बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आज 9 नवंबर है। शायर मशरिक़ हकीमुल उम्मत अल्लामा मोहम्मद इकबाल रहमतुल्लाह अलैह आशिक़ रसूल, उनका आज यौम पैदाइश है। और आज के दिन मुझे बड़े दुख के साथ बताना पड़ रहा है कि वो शख्स जिसने इस वतन का, आज़ाद वतन का, मुसलमानों के लिए एक आज़ाद मुल्क का ख्वाब देखा था, उसके यौम पैदाइश के दिन मुझे ये खबरें बतानी पड़ रही हैं कि आज हमारे हुक्मरान हवस में अंधे हो चुके हैं, लालच में, हवस में, हिर्स में अंधे हो चुके हैं। इनको इक़्तिदार के अलावा और कुछ नज़र नहीं आ रहा। इनके लिए इंसानी जानों की कोई कदर, कोई अहमियत ही नहीं है। 24 लोग जाँ बहक हो गए हैं, 24 लोग खुदकुश हमले में। और यहां पर हो क्या रहा है कि फिक्र है तो सिर्फ और सिर्फ तहरीक इंसाफ की। सारा फोकस इस पे है कि जी तहरीक इंसाफ वालों को कैसे काबू करना है, उनको किस तरह से पकड़ना है, गिरफ्तार करना है। दहशतगर्दी ये हो रही है। कोयटा में 24 लोग खुदकुश हमले में जाँ बहक हो गए हैं। कितने जख्मी हुए हैं रेलवे स्टेशन पर, अंदाजा लगाइए आप। और फोकस किधर है? अभी आपने कल देखा कोयटा में फायरिंग, आंसू गैस की शेलिंग, क्या कि जी जलसा ना हो सके तहरीक इंसाफ का। आप अंदाजा लगाइए, किसी भी एडमिनिस्ट्रेशन के लिए सबसे आसान काम ये होता है कि जी जलसे की इजाजत दे दी जाए। एक जगह लोगों ने आना है, आराम से इंतजाम किए जा सकते हैं, जो उन्होंने बात करनी है करके चले गए। अगर वो कोई गलत बात करते हैं, आप तो 50-50 शराइत रख देते हैं, अगर कुछ होता है उसके बाद आप कोई मुकदमा भी कर सकते हैं। यहां जी लोग ही ना पहुंच सके, हमने इजाजत ही नहीं देनी, सारी पुलिस उधर लगाई हुई थी। आंसू गैस के शेल फेंको, गिरफ्तार करो, फायरिंग करो, ये करो, वो करो, ये इन्होंने कोयटा में किया हुआ था। तो आपका फोकस जब ये होगा तो फिर दहशतगर्द फायदा उठाएंगे। अभी भी होश के नाखून नहीं ले रहे। दफा 144 लगा दी है पिंडी में, कर्फ्यू लगा दो जी, वहां पर 4 अजला की पुलिस बुला लो। सवाबी में जलसा है, खैबर पख्तूनख्वा में, पंजाब में नहीं। इस वक्त पंजाब में जलसा नहीं है, लेकिन पंजाब के अजला की पुलिस पिंडी में बुला ली है, वहां कर्फ्यू लगा दिया, दफा 144 लगा दी जी। 4 से ज्यादा लोग इकट्ठे नहीं हो सकते, किसी को निकलने नहीं देंगे, कोई रैली नहीं निकल सकती, कोई जलसा जुलूस नहीं हो सकता। अंदाजा लगाइए, ये है हुक्मरान। क्या ये दहशतगर्दी रोकेंगे? इनके लिए वो दहशतगर्दी नहीं है। इसलिए शिबली फराज ने जुडिशल कमीशन में शिकवा किया कि जी हम तो दहशतगर्द हैं ना जी, क्योंकि पर्चे उन पर होते हैं दहशतगर्दी के। और दहशतगर्द जो है वो असल दहशतगर्द वो खुदकुश हमले करते रहते हैं। और कहा जाता है जी वही रस्मी जुमले, हम देख लेंगे, हम पहुंच रहे हैं, हम मजम्मत करते हैं, फलां करते हैं। अच्छा, इनकी मजम्मत कर रहे हैं। तहरीक इंसाफ वालों को तो आप जलसा नहीं करने देते। वो जी सवाबी में रोड पर इधर जी NHA की है, ये मोटरवे पुलिस की है, उधर से इधर नहीं आएंगे आप, फलां नहीं होगा, ये नहीं होगा। ये काम आप जितने मर्जी इनसे करवा लें, ये इनका हाल है। ये खबरें इस वक्त आ रही हैं, बड़ा दुख होता है। अब देखिए PTI ग्रैंड जरगा है रावलपिंडी में, दफा 144 PTI ग्रैंड जरगा सवाबी में हो रहा है। क्या इन्होंने मुल्क में हालात पैदा कर दिए हैं, इतना दुख होता है। अल्लाह ताला जो लोग जाँ बहक हुए हैं उनकी मग़फ़िरत फरमाए और उनके लवाहिकीन को सब्र अता फरमाए। अब ये देखिए रेलवे स्टेशन पर ये खुदकुश हमला हुआ है, 24 अफराद जाँ बहक, 40 ज़ख्मी हुए हैं। मासूम लोग देखिए वो इस दहशतगर्दी की भेंट चढ़ गए हैं और यहाँ पर हुक्मरानों को कोई फिक्र नहीं है। वही रस्मी जुमले, मैं आपको पूरी खबर बता देता हूँ। कोयटा रेलवे स्टेशन के प्लेटफार्म पर खुदकुश धमाके में खातून समेत 24 अफराद जाँ बहक और 40 अफराद ज़ख्मी हुए। रेलवे हुकाम के मुताबिक जाफर एक्सप्रेस ने 9 बजे पेशावर के लिए रवाना होना था। ट्रेन अभी तक प्लेटफॉर्म पर नहीं लगी थी कि धमाका हो गया। धमाका रेलवे स्टेशन पर टिकट घर के करीब हुआ। कमिश्नर कोयटा मोहम्मद हमजा शफकात ने तस्दीक की है कि रेलवे स्टेशन पर धमाका खुदकुश था। खुदकुश बमबार सामान के साथ रेलवे स्टेशन में दाखिल हुआ। ऐसे किसी शख्स को रोकना मुश्किल होता है जो खुदकुश हमले के लिए आए। बस ठीक है, ये कह के आप बरी ज़िम्मा हो जाए। दूसरी जानिब सिविल अस्पताल कोयटा के डॉक्टर नूरुल्लाह के मुताबिक अस्पताल में इमरजेंसी नाफिज कर दी गई। तिब्बी इमदाद के लिए इजाफी डॉक्टर्स और अमला तलब कर लिया गया। पुलिस सर्जन डॉक्टर आयशा फैज़ ने धमाके में खातून समेत 24 मुसाफिरों के जाँ बहक होने की तस्दीक की है। वज़ीर आला बलूचिस्तान का सुन लीजिए, जो निगरान वज़ीर दाखिला होते थे फिर अब वज़ीर आला बलूचिस्तान बन गए हैं। कहने को पीपल्स पार्टी की वहाँ पर हुकूमत है, बस हुकूमतें करें, आप मज़े लें, इंजॉय करें, याशियाँ करें, प्रोटोकॉल लें, तनख्वाहें बढ़ाएं, अशराफिया की मज़े लें, लोग आम लोग मरते रहें। वज़ीर आला बलूचिस्तान सरफराज बुगटी ने धमाके की शदीद अल्फाज में मजम्मत करते हुए आला हुकाम से रब्ता करते हुए वाक़े की तहकीकात का हुक्म दे दिया और रिपोर्ट तलब कर ली। आप और कर सकते हैं। वज़ीर आला बलूचिस्तान का कहना है कि दहशतगर्दी के मुतअद्दिद वाक़यात मुलव्वस अनासर तक पहुँच चुके हैं। सूबे में दहशतगर्दों के खिलाफ कार्रवाइयाँ जारी हैं। मुतअद्दिद वाक़यात मुलव्वस दहशतगर्द पकड़े जा चुके हैं। बलूचिस्तान से दहशतगर्दों का कला कमा करेंगे जी, ये आप करेंगे जी, नहीं, आप तरीके इंसाफ का कला कमा करने के लिए आपको रखा हुआ है, वहाँ आपका फोकस ज़्यादा है, उधर आप रहें। ये तो बस आपने स्टेटमेंट ही देनी है। PTI का सवाबी में ग्रैंड जरगा,
اب عجیب بات لگ رہی ہے, خبر بھی عجیب لگتی ہے. سوابی میں گرینڈ جرگہ ہے, پنجاب کے 4 اضلاع سے پولیس کی بھاری نفری پنڈی بلا لی گئی ہے. کوئی سمجھ آتی ہے, کوئی سینس بنتی ہے؟ 4 اضلاع کی ساری پولیس پنجاب کی ادھر لگا دی گئی ہے جی. پنجاب کانسٹیبلری, ہائی وے پولیس کی 1500 نفری آر پی او کے حوالے اہلکار آنسو گیس شیلز اور اینٹی رائٹ آلات سے لیس ہوں گے. یہ ہے جناب فوکس. تحریک انصاف کے سوابی میں گرینڈ پارٹی جرگے اور جلسے کے معاملے میں پنجاب حکومت بھی متحرک ہو گئی. راولپنڈی اور اٹک پولیس کو کسی بھی ہنگامی صورتحال سے نمٹنے کے لیے الرٹ کر دیا گیا. مریم صاحبہ باہر گئی ہوئی ہیں تو کیا ہوا, یہاں تو آٹو پر حکومت چل رہی ہے. اور ایکسپریس نیوز کے مطابق سینٹرل پولیس آفس لاہور کی جانب سے 4 اضلاع کے ڈی پی او سمیت پنجاب کانسٹیبلری اور ہائی وے پیٹرولنگ پولیس کی 1500 پولیس فورس کو آر پی او راولپنڈی کے حوالے کر دیا گیا. سینٹرل پولیس آفس نے فورس کو آر پی او راولپنڈی کی ڈسپوزل دینے کا مراسلہ بھی جاری کیا. ڈی پی اٹک, چکوال, گجرات, منڈی بہاؤدین کو 200 کی نفری کے ساتھ فوری طور پر راولپنڈی رپورٹ کرنے کی ہدایت کی گئی, جبکہ پنجاب کانسٹیبلری کے 500 اور پنجاب ہائی وے پیٹرولنگ کے 200 نفری کو بھی راولپنڈی اور اٹک رپورٹ کرنے کی ہدایت کی. تمام ڈی پی اوز اور فورس آر پی او راولپنڈی کی سوابدید پر منحصر ہوگی. آر پی او ان کی جانب سے مجاز آفیسر فورس کی تعیناتی کر سکیں گے. مراسلے کے مطابق تمام فورسز فسادات سے نمٹنے کے لیے ضروری آنسو گیس شیلز اور دیگر اینٹی رائٹ آلات سے لیس ہوں گے. فیول اور فورس کی ٹرانسپورٹیشن, کھانے اور رہائش کے انتظامات کی ذمہ داری بھی سی پی او راولپنڈی اور ڈی پی او اٹک کے ذمہ ہوگی. یہ دیکھ لیجیے آپ, یہ ہو رہا ہے اس ملک میں. اب خطرہ کیا ہے, اب حکومت کو یہ لگ رہا ہے کہ ہو یہ تو تحریک انصاف اب اکیلی نہیں رہی, آگے بہت کچھ ہونے والا ہے. اندر کی خبر میں آپ کو بتا رہا ہوں, نئی حکمت عملی بنا لی ہے اب اپوزیشن نے, تحریک انصاف نے. اس میں تحریک انصاف کے ساتھ اب فضل الرحمان صاحب کی جماعت بھی آ رہی ہے میدان میں, اختر مینگل صاحب بھی ہوں گے, محمود خان اچکزئی ہوں گے, اور جی ڈی اے گرینڈ ڈیموکریٹک الائنس سندھ سے وہ بھی تحریک انصاف کے ساتھ شامل ہو رہی ہے. یہ بریکنگ نیوز اندر کی خبر میں آپ کو دے رہا ہوں. اب یہ ساری اپوزیشن اکٹھی ہونے جا رہی ہے اور حکومت سمجھتی ہے کہ ظلم بڑھا کر ہم دوسری جماعتوں کو ڈرا دیں گے کہ دیکھو ہم تحریک انصاف کا حل کیا کر رہے ہیں, دہشت گردی ہوتی رہے, جو مرضی ہوتا رہے. نہیں, ہمارا مسئلہ تحریک انصاف ہے, ہمارا مسئلہ عمران خان ہے, تو اس لیے ساتھ نہ شامل ہونا. لیکن لگتا یہ ہے کہ اب پورا پلان بن گیا ہے. پی ٹی آئی نے جو احتجاج کا اب پلان بنا لیا ہے, حکومت اس احتجاج سے قبل ہی عمران خان کو رہا کرنے پر مجبور ہو جائے گی. احتشام علی باسی یہ بڑے زبردست صحافی ہیں اور ان پر پابندی بھی لگ چکی ہے جیسے عمران خان سے ملاقاتوں پر, اور یہ کہہ رہے ہیں کہ جی پی ٹی آئی جو احتجاج کا اب پلان دے رہی ہے, حکومت اس احتجاج سے پہلے ہی عمران خان کو رہا کرنے پر مجبور ہو جائے گی. گنڈپور کے مطابق اس بار کفن یا آزادی فیصلہ ہو کر رہے گا. عمران خان کی رہائی تاریخی ہوگی. اڈیارہ جیل سے بنی گالا پہنچنے میں 1 سے 2 دن بھی لگ سکتے ہیں. عوامی سمندر ہوگا, یہ خبر دے رہے ہیں جی احتشام علی باسی. علیمہ خان صاحبہ کا انکشاف ہے, آپ جیل میں کسی کے پاس بھی چلے جائیں, کانوں میں آ کر لوگ بتاتے ہیں کہ اوپر سے ہمیں آرڈر آیا ہے کہ عمران خان بچوں سے بات نہیں کر سکتے, عمران خان کو اخبار نہ دیا جائے, خان کو 20 دن کے لیے ایک سیل میں بند کر دیا جائے. یہ ہے, اور پوری دنیا میں ہمارا اس وقت مذاق بنا ہوا ہے, مذاق, کیونکہ ہمارے وزیر اعظم صاحب شہباز شریف صاحب جو حرکتیں کرتے پھرتے ہیں, پوری دنیا میں ہمارا مذاق بنا ہوا ہے. وہی ٹرمپ جس نے تعریف کی ایلن مسک کی, اور اسی ایلن مسک کا ایکس کا پلیٹ فارم جو پاکستان میں بینڈ ہے, اس کا ہمارا وزیر اعظم استعمال کر رہا ہے غیر قانونی طور پر, وی پی این لگا کر. لوگوں نے اس پر کمیونٹی نوٹ لگا دیا ہے, پوری دنیا میں پتہ لگ جائے. سب سے مقبول ترین ایپ ہے یہ, اور اس پر شہباز شریف نے ٹرمپ کو مبارکباد دی. پہلے اسی کے خلاف ان کی پارٹی بات کرتی رہی, اب جناب اسی کو آقا بنا لیا ہوا ہے, اور اس پر کمیونٹی نوٹ لگ گیا ہے کہ اگر کوئی بات آپ غلط کر رہے ہوں, کوئی مس انفارمیشن دے رہے ہوں, تو کمیونٹی نوٹ لگ جاتا ہے. وزیر اعظم شہباز شریف نے ٹرمپ کو مبارکباد دینے کے لیے ایکس تک رسائی کے لیے وی پی این کا استعمال کیا. نیچے کیا لگا ہوا ہے اس میں, شہباز شریف نے لکھا ہے جی کنگریچولیشنز ٹو پریزیڈنٹ الیکٹ ڈونلڈ ٹرمپ آن ہز ہسٹورک victory for a second term. I look forward to working closely with the incoming administration to further strengthen and broaden the Pakistan-US partnership. پہلے بائیڈن کے ساتھ تھے, اب ہم اس کے ساتھ جناب بڑا کریں گے. بائیڈن نے رجیم چینج کا کہا, ہم نے حکم کی تعمیل کی, آپ بھی جو حکم کریں گے ہم جناب مانیں گے, آپ ہمارے ساتھ اب سیٹ ہو جائیں. تو یہ انہوں نے جناب ان کو کہا جی میں مبارکباد دیتا ہوں. اور پہلے ان کی لیڈرشپ ابھی تک ویسے تو رانا ثناء اللہ تو گالیوں سے کم انہوں نے سب کچھ کہہ دیا ہے. تو نیچے کمیونٹی نوٹ میں کیا لگا ہے, ریڈرز ایڈڈ کانٹیکسٹ دے تھاٹ پیپل مائٹ وانٹ ٹو نو. اس میں کیا لکھا ہوا ہے, پرائم منسٹر شہباز شریف ہیز بینڈ ایکس فارملی ٹویٹر ان پاکستان. ہی از یوزنگ اے وی پی این ٹو ایکسیس ایکس وچ از unlawful according to پاکستانی لاء. پاکستان کا قانون توڑ کے شہباز شریف کی حرکت کر رہے ہیں, وہ یہ نہیں کر سکتے وی پی این لگا کر پھر آپ ٹویٹ کیا جائے. یہ حال ہے, یہ پوری دنیا میں میسج جا رہا ہے, یہ پوری دنیا کی سوچ ہے پاکستان کی اس حکومت اور ان کے کرتا دھرتاؤں کے بارے میں. اجازت دیجیے, اللہ حافظ.